अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? आपका दिन, आपका वीकेंड कैसा गुजरा? आई एम श्योर एंड आई होप कि बहुत अच्छा गुजरा होगा। वेलकम टू आवर शो। मेरा नाम है आयशा यूसुफ और मेरे साथ मौजूद हैं मेरा नाम है मोहम्मद अकबर पाजवा। और आयशा, आप कैसी? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, अल्हम्दुलिल्लाह। हैप्पी वुमेन्स डे। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम देखने वालों को। हैप्पी वुमेन्स डे। और आज का दिन आई होप जिस मकसद के लिए बनाया गया है, इसका क़याम जो है हुआ था, आई होप आप तमाम लोग उस पर अमल दरामद करेंगे। वैसे किसके लिए हुआ था? कि अवेयरनेस हो ख़वातीन के हुकूक और जो पिदरशाही का निज़ाम है उसे चैलेंज किया जाए, ख़वातीन को सेम हक दिया जाए। एग्जैक्टली। तो उसी हवाले से आज तकरीबात है, मार्च है और हम भी आज उसी पे बात करेंगे। तो सबसे पहले इसी पर बात करेंगे। वजूद ज़न से है तस्वीरें कायनात में रंग। आज ख़वातीन का आलमी दिन मनाया जा रहा है। आज के दिन उन बहादुर ख़वातीन को खिराज तहसीन पेश किया जाता है जिन्होंने अपने हुकूक के लिए जद्दोजहद की। उन अचीवमेंट को सेलिब्रेट करने का दिन है जो कि ख़वातीन ने बहुत ही मुश्किलों के बाद, क्योंकि अकबर आप भी जानते हैं कि एक मर्द और एक खातून, इन दोनों का जब अचीवमेंट्स का मुकाबला किया जाए तो मेरे ख्याल से खातून को ज़्यादा इसलिए क्रेडिट देना चाहिए क्योंकि ज़्यादा चैलेंजेस गुजर कर वो आगे पहुँचती हैं। मौके कम होते हैं लेकिन उसके बावजूद जब वो मर्दों के शाना बशाना होती हैं। मार्च में जा रही हैं आप? कौन से मार्च? औरत मार्च। मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक उन तमाम लोगों के लिए। लेकिन मुझे लगता है कि अगर हम इस पे बात कर ही रहे हैं तो मुझे लगता है कि जो बहुत ही अच्छा कॉज था उसको चंद प्लेकार्ड्स ने, चंद उन बातों ने जो मेरे ख्याल से उस तरह से नहीं कही जानी चाहिए, बेहतर तरीके से कही जा सकती थी, करना चाहिए था। बिल्कुल, थोड़ा सा अल्फाज का इस्तेमाल बेहतर हो सकता था तो इसको ज्यादा अच्छी तरीके से आयशा कहते हैं कि जितनी ये भी एक माशरे की जो अक्कासी कर रहा है कि कुछ बड़े सॉफ्ट होते हैं और कुछ बहुत हार्ड हिटिंग होते हैं प्लेकार्ड। अच्छा, आपने अगर किसी को बताना है ना, अपना मौक़िफ़ समझाना है तो आपको पहले आराम से बात करनी पड़ती है सो दैट अगला बंदा सुने तो सही। अगर वो सुनेगा ही नहीं, उसको लगेगा कि अगला बंदा पर रोब झाड़ा तो अच्छा। वो कहती हैं कि कुछ ख़वातीन ये कहती हैं जिनसे बात होती है, वो कहती हैं कि हमें तो किसी सॉफ्ट तरीके से कभी समझाया नहीं गया था, इस वजह से हम भी फिर हार्ड हिटिंग क्योंकि समझ नहीं आता फिर लोगों को। अगर मुझे लगता है अगर आपके साथ इस तरह से नहीं हुआ तो आप तो बेहतर तरीका इख्तियार कर सकते हैं ना। अगर आप चाहते हैं बहुत ही सीरियसनेस के साथ कि आपकी बात को समझा जाए तो मुझे लगता है कि पहले एक सॉफ्ट तरीके से समझाया जाना चाहिए। फिर कोई नहीं समझता तो फिर आपका हक है, आप जिद्दोजहद करें। बात दुरुस्त है, यही हम बात कर रहे थे कि आज सोच बदलने की बहुत ज्यादा जरूरत है माशरे में। ख़वातीन से सोच जबरदस्ती नहीं बदली जा सकती अकबर, ये आप भी जानते हैं। जबरदस्ती नहीं कुछ भी करवाया जाता, लोगों को खुद से अडैप्ट करना पड़ता है। वैसे आयशा देखिए, जितने साल से ये चले वुमेन्स डे तो मनाया जा रहा है, औरत मार्च हो रहा है, तो आपको लगता है गोल्स या जो टारगेट है ये उसकी तरफ बढ़ रहे हैं? कुछ अचीव किया है इन्होंने? अकबर, जिस तरह से हम रोज़ाना जिस तरह से कुछ स्टोरीज़ अपने नाज़रीन के साथ शेयर कर रहे होते हैं और हम ये भी बता रहे होते हैं कि हमें बहुत खुशी होती है कि ख़वातीन किस तरह से किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, अगर मुश्किल वक्त आया भी है तो अपने लिए खड़ी हो गई हैं। तो मुझे लगता है कि हमें वक्त लगेगा लेकिन अल्टीमेटली हम अपने गोल तक पहुँच जाएंगे। आज का पूरा जो दिन है उस पर तो बात होगी। हमारे पूरे शो में भी आज मुख्तलिफ ख़वातीन हमारे साथ मौजूद होंगी जिन्होंने मुश्किलात के बावजूद अपने गोल्स जो हैं उनको अचीव किया और किसी से उन्होंने हार नहीं मानी। लोग जो हैं बहुत ज्यादा आपको जो कोशिश करते हैं किसी तरह से डिस्करेज आपको किया जाए, लेकिन अपॉर्चुनिटीज भी नहीं होती आयशा, अपॉर्चुनिटीज नहीं होती। उसके बावजूद जब कोई आगे बढ़े, गोल अचीव करे तो फिर तारीफ तो बनती है। आज हमारे साथ मौजूद होंगी जी रमीशा खान, खातून पावर लिफ्टर हैं। इसके साथ साथ शहनाज नईम हमारे साथ मौजूद होंगी जो कि पेपर ज्वेलरी बनाती है। मतलब मैं देखना चाहती हूँ पेपर ज्वेलरी एग्जैक्टली वैसे ये फैसिनेटिंग, मैं सोच रहा हूँ कि पेपर ज्वेलरी क्या होती है, लेकिन खातून पावर लिफ्टर है हमारे साथ। अच्छा, और यहाँ पे समझा पता है क्या जाता है? समझा यहाँ पे ये जाता है जैसे अब ये औरत मार्च भी होता है तो लोग कहते हैं कि ये सड़कों पे निकल आई हैं, ये स्पेस तो मर्दों की है। और पावर लिफ्टिंग अगेन एक ऐसा काम जिसमें बेसिकली चैलेंज वो मर्दाना सोच जो कि औरत को दबाना चाहती है वो हो रही होती है। तो अच्छा, रमीशा से बात करते हैं, लेकिन इनकी स्टोरी आपको पता है अकबर? इनकी स्टोरी कुछ इस तरह से है कि ये एक हाउसवाइफ थी और एक फील्ड मैरिज से इनका ताल्लुक था, लेकिन इन्होंने हार नहीं मानी और अपनी उस फील्ड मैरिज से निकलकर इन्होंने पावर लिफ्टिंग में अपना नाम बनाया है। उन्हीं से मिलते हैं आज। सबसे पहले रमीशा खान हमारे साथ मौजूद है। रमीशा, बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो हमें ज्वाइन करने के लिए। हैप्पी वुमेन्स डे सबसे पहले तो आपको। और ये कि ये पावर लिफ्टिंग का जो ये खेल है ये मोस्टली समझा जाता है कि लड़कियों का नहीं है, लड़कियों का रुझान इसमें नहीं होता, बल्कि ये मर्दों का खेल तस्वुर होता है क्योंकि पावर की बात है ना, स्ट्रेंथ की बात है। तो आपको किस तरह से ये पावर लिफ्टर बनने का शौक हुआ? असल में मुझे बचपन से ही शौक था हैवी लिफ्टिंग का। मैं हमेशा से इस शौक़ को परसू करना चाहती थी। इवन घर में भी कभी मुझे नहीं याद कभी मैंने
جس طرح کوئی گیسٹ وغیرہ آئے ہوں گھر کے اندر تو میں نے ماما کو کہا کہ اچھا میں آپ کے کچن میں ہیلپ کراتی ہیں کچھ اس طرح کے. میں نے انہیں ہمیشہ یہ کہا تھا کہ اگر آپ کو کوئی سیٹنگ چینج کرنے میں اگر میری کوئی مدد کی ضرورت ہے, اگر آپ نے بیڈ کو ہلانا ہے, صوفہ ہلانا ہے, چیئرس کی اگر آپ نے سیٹنگ کرنی ہے تو اس میں آپ کی ہیلپ کروں گی. تو یہ شوق مجھے بچپن سے ہی تھا کہ مجھے لائک اپنی اسٹرینتھ کو چیلنج کرنا ہوتا تھا کہ مجھ میں کتنی طاقت ہے, میں کتنا پش کر سکتی ہوں, کتنا وزن اٹھا سکتی ہوں. یہ مجھے شروع سے ہی شوق تھا, یہ بچپن سے ہی میں اس چیز کے اندر تھی. تو آپ نے وہی پرسو کیا جو آپ کو بچپن سے شوق تھا. ویل ڈن فار دیٹ. آپ کی بڑی چھوٹی عمر میں شادی ہو گئی جیسے ابھی عائشہ بھی بتا رہی تھی, اور انفارچونیٹلی ایکسپیرینس صحیح نہیں رہا وہاں پہ. خواتین کو بہت سی مشکلات دیکھنا پڑتی ہیں. آپ نے ان تمام چیلنجز کا سامنا کیسے کیا, بتائیے دیکھنے والوں کو تاکہ انہیں انسپریشن ملے. دیکھیں, جو ہمارا پیشن ہوتا ہے اس کے آگے کوئی بھی چیلنج آ جائے, کوئی بھی رکاوٹ آ جائے, تو اگر وہ ہمارا پیشن ہے اور اگر ہم میں لگن ہے وہ کرنے کی, تو یہ چیزیں آپ کے لیے میٹر نہیں کریں گی. کچھ بھی ہوگا, کوئی چیز میٹر نہیں کرے گی. اگر آپ اس کے اندر اپنا 100% دیں تو یہ چیزیں چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, یہ پارٹ آف لائف ہے, اس کو آپ ایزیلی اوور کم کر سکتے ہیں. اچھا رمیشہ, خواتین کچھ بھی کرنا چاہتی ہوں, سب سے پہلے تو امپورٹنٹ یہ ہوتا ہے کہ گھر والے اس کو سپورٹ کرتے ہیں نہیں. موسٹلی ویسے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ گھر والے ہی سب سے پہلے ٹف ٹائم آپ کو دیتے ہیں. تو جو گھر سپورٹ کرنے والا ہوتا ہے وہ بہت ہی بڑی, میں کہتی ہوں, نعمت ہوتا ہے. آپ کو سپورٹ ملی تھی گھر سے, اور کس نے آپ کی ہیلپ کی پاور لفٹنگ میں؟ گھر والوں کی مجھے 110% سپورٹ تھی. مجھے میرے پیرنٹس کی, میری بہنوں کی پوری سپورٹ تھی. اور سب سے زیادہ جو میری اس فٹنس فیلڈ کی جرنی سٹارٹ ہوئی تھی تقریباً آج سے 10 سال پہلے, میں ایک جم کے اندر ایز کلائنٹ جاتی تھی. اور پھر اس کے بعد میں نے, میری جو کوچ تھیں مہرین گوہر, انہوں نے مجھے کہا کہ میشا تم یعنی کہ یو کین لفٹ ہیوی, تو تم جو ہو ویٹ ٹریننگ کیا کرو, تمہاری اسٹرینتھ اچھی ہے, تم کر سکتی ہو. میں نے کہا اوکے ٹھیک ہے, کیونکہ شوق تو مجھے پہلے تھا. وہ ایک پلیٹ فارم مجھے مل گیا, تو میں اس کے اندر میں پوری اپنی جان لگا کے ویٹ لفٹنگ کرتی, سارا کچھ کرتی. یہ آج سے 10 سال پہلے جب میں تھی شیپس کے اندر, میں وہاں پہ ٹریننگ کرتی تھی, وہاں کی یہ میری کوچ تھیں. رمیشہ, انٹرنیشنلی بھی آپ کا ارادہ ہے اس شوق کو, جو آپ کا یہ پاور لفٹنگ کا, اسے پرسو کرنے کا, ڈفرینٹ کمپٹیشنز میں پارٹ لینے کا, اور گورنمنٹ کی طرف سے کوئی آپ کو سپورٹ ابھی تک ملی ہو یا آپ چاہ رہی ہوں؟ جی بالکل, میرا اب سب سے بڑا گول یہ ہے کہ مجھے پاکستان کی طرف سے کھیلنا ہے. میرے پاس جو میرا اس وقت سب سے بڑا ڈریم ہے وہ یہ ہے کہ میرے پاس پاکستان کا گرین کوٹ ہو, وہ میں نے پہنا ہو, میرے ہاتھ میں میرا گرین پاسپورٹ ہو, اور میں ایئرپورٹ پہ کھڑی ہوں, کیونکہ مجھے جانا ہوگا انٹرنیشنلی اپنے ملک کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے. یہ میرا سب سے بڑا گول ہے, اور انشاءاللہ ایک دن میں یہ ضرور اس چیز کو اچیو کروں گی. اور حکومت سے میری یہی ریکویسٹ ہے کہ پلیز اس چیز کو پروموٹ کریں, کیونکہ پاور لفٹنگ ہمارے ملک میں اتنی زیادہ اس کو پروموشن نہیں ملتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جی ہم لڑکیاں ہیں تو ہم ویٹ نہیں اٹھا سکتی ہیں, لڑکیوں کو سب سے پہلی بات یہ ہوتی ہے لڑکیوں کو وزن نہیں اٹھانا چاہیے. بھائی کیوں نہیں اٹھانا چاہیے؟ کیوں لڑکیوں میں جان نہیں ہے, طاقت نہیں ہے؟ بالکل ہوتی ہے, جان بھی ہوتی ہے, طاقت بھی ہوتی ہے, سب کچھ ہوتا ہے. تو اس چیز کو, اور یہ بہت اچھا سپورٹ ہے, اس کو ضرور پرسو کرنا چاہیے. ہماری ٹریننگ اکیڈمیز بننی چاہیے جہاں پہ ہم ٹریننگ کریں اس کی, اور جو ہے اس سپورٹ کو ضرور پروموٹ کرنا چاہیے, اور انٹرنیشنل لیول پہ پروموٹ کرنا چاہیے. رمیشہ, آل دا ویری بیسٹ, آئی ہوپ, اور ہمیں پوری امید ہے کہ آپ انشاءاللہ آگے جائیں گی, پاکستان کا نام دنیا بھر میں روشن کریں گی. اور اکبر ہمیشہ کہا جاتا ہے لڑکیاں تو نازک ہوتی ہیں, تو ایسے ہونا چاہیے. وہ تو ہے, بالکل کہتے ہیں, لیکن جو ان کی بات ہے نا, جو پرائڈ انہوں نے جو اپنا گول بتایا, مجھے بڑا اس میں کوئی شک نہیں. جس طرح سے ہر لڑکے کو اختیار ہے کہ وہ اپنا کریئر چوز کر سکتا ہے, اسی طرح سے ہر لڑکی کو بھی یہ اختیار ہونا چاہیے, اور گھر والوں کو بھی بہت زیادہ سپورٹ کرنا چاہیے. یہاں پہ میں گھر والوں کو پاکستان میں ویسے زیادہ میرا خیال ہے خواتین کو ہونا چاہیے فزیکل ایکٹیویٹیز میں انڈلج. اس کی وجہ یہ کہ جو تنگ کرے اس کو, ایگزیکٹلی, وہ تو ہم ویسے بھی کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. بہرحال ہماری اگلی گیسٹ جو ہیں وہ ان کا تعلق ہے پشاور کے علاقے غوث آباد سے, شہناز نعیم, اور بڑی خوبصورت یہ پیپر جولری بناتی ہیں. پیپر جولری کیسی بناتی ہے انہی سے جان لیتے ہیں.
शहनाज बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि प्लास्टिक समेत दीगर अशिया जो हैं उनकी पेपर के जरिए आप उसकी चीज़ें बनाते हैं। मुझे ऐसा अभी तक पता ही नहीं कि पेपर ज्वेलरी है क्या। अच्छा, तो पैकेज में देख लेते हैं, उसके बाद उनसे बात कर लेते हैं। चलिए पैकेज देखते हैं पहले। क्वेटा के इलाके गौंसाबाद में कायम सेंटर में रद्दी के कागज से मोती बनाकर उसे ज्वेलरी और दीगर सजावटी अशिया में तब्दील किया जाता है। 5 दिन के दौरान तरबियत हासिल करने वाली 20 खवातीन इस वक्त सेंटर में काम कर रही हैं। खवातीन का कहना है कि इब्तिदा में उन्हें यकीन ही नहीं हो रहा था कि रद्दी कागज से ज्वेलरी और दीगर खूबसूरत चीजें बनाई जा सकती हैं। शुरू में जब मैंने देखा फिर मुझे यकीन नहीं हुआ कि कागज से भी ये चीज़ें बनती है। फिर बाद में मैंने ट्रेनिंग की, फिर उसी टाइम से अभी मैं काम कर रही हूँ इधर। ये मोतियाँ बहुत आसान है, लेकिन हम इसे बनाते हैं तो दिन में हम बना सकते हैं 200 से 300 तक बना सकते हैं, और ये हमारी शौक है और इससे हमारे बहुत से ज़रूरियात पूरे होते हैं। मार्केटिंग ना होने के बायस रद्दी कागज से बनने वाली ज्वेलरी और दीगर सजावटी अशिया की खरीद फरोख्त ना होने के बराबर है। अगर हुकूमती सतह पर छोटे छोटे सनतों को फरोख्त दिया जाए तो न सिर्फ मकामी खवातीन को रोजगार के मौके मुयस्सर होंगे बल्कि सूबे को ज़र मुबादला भी हासिल होगा। कैमरामैन रिजवान शाहिद के साथ अब्दुल्ला ज़ेरी, GNN क्वेटा। बेहतरीन, जबरदस्त। वो मैं वही कहने लगा था, वो अब्दुल्ला ज़ारी ये कह रहे थे कि देख के यकीन नहीं आता कि ये पेपर, हमें यकीन नहीं आ रहा है देखकर। तो शहनाज से ही जान लेते हैं, वो हमारे साथ मौजूद है। शहनाज बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। ये बताइएगा कि इस्तेमाल जो कागज़ को हम रद्दी की टोकरी में मोस्टली फेंक देते हैं, लेकिन आप उस पेपर को निकालती हैं, जिस खूबसूरत से आप ये ज्वेलरी बनाती हैं, कैसे आपने सोचा कि इस तरह से कुछ करना चाहिए और इस तरह से एक ज़ाया जो पेपर हम कर देते हैं उसको भी इस्तेमाल में लाया जा सकता है, खूबसूरत बनाया जा सकता है? ये बहुत खूबसूरत और यूनिक आइडिया है जो कि एक रिसाइकल प्रोजेक्ट है, और इसमें जो है रद्दी कागज़ जैसे कि कैलेंडर होते हैं या फैशन डिज़ाइनिंग की बुक्स होती हैं, न्यूज़पेपर होते हैं, और रद्दी कागज़ का इस्तेमाल कर जो है मोती बनाए जाते हैं और फिर उस मोती से बहुत ही खूबसूरत ज्वेलरी बनाई जाती है। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, वो श्रेडेड पेपर है, वो पहले उसको श्रेड करके पेपर को, फिर उसके बाद अभी हम रिपोर्ट में भी देख रहे थे। तो ये जो प्रोजेक्ट है शहनाज, इसमें आपके साथ कितनी खवातीन काम कर रही हैं और उन्हें पहले ऑब्वियसली ट्रेन किया जाता होगा? इस प्रोजेक्ट में हमने 20 खवातीन को ट्रेन किया है और वो जो है इस वक्त हमारे साथ जो है काम कर रही हैं। इसका तरीक़ाकार ये था कि हमने 5 दिन की पहले उन्हें ट्रेनिंग दी थी, उसके बाद वो हमारे साथ एडवांस कोर्स में आ गई और इस तरह वो रेगुलर हमारे साथ काम कर रही हैं और अपनी जो काम मोती बनाती हैं और ज्वेलरी बनाती हैं उनकी बाकायदा उन्हें कीमत अदा की जाती है। सही। और ये खवातीन माहाना कितने पैसे कमा लेती हैं शहनाज? 15 दिन वो मोती बनाती हैं और 15 दिन वो उसी मोती से ज्वेलरी डिज़ाइन करती हैं। तो इस तरह वो जब वो 15 दिन मोती बना रही होती हैं तो वो एक हफ्ते में 500 मोती, तो यानी आप लगा लें कि वो 1500 मोती, तो 1500 रुपये उन्हें मिल जाते हैं। 1500 मोती के मिल जाते हैं। 3000 से 5000 तक जो है ये माहाना इनकी आमदनी होती है। आप ज़बरदस्त। अच्छा, जो ज़ेवरात तैयार होते हैं उन्हें मार्केट में आप किस तरह बेचते हैं और कितनी डिमांड है इनकी? कोई नुमाइश वगैरह इनकी मुनक्किद कराई जाती है क्या? ज्वेलरी वगैरह डिज़ाइन की है वो एग्जीबिशन वगैरह में ही हमने लगाए हैं और लोगों को अवेयरनेस हुई है कि भाई कागज़ के मोती से जो है ये ज्वेलरी बनाई जा रही है। स्टूडेंट्स ने बहुत ज़्यादा पसंद किया है। बहुत से अभी इदारे रिसेंटली जो एग्जीबिशन था उसमें बहुत से इदारों ने उसे पसंद किया है और बहुत हैरान भी हैं इस बात पर कि रद्दी कागज़ से ज्वेलरी बनाई जा रही है। तो हम चाहते हैं कि इसकी मार्केट हो ताकि जो है रोज़गार, हमारी ख़वातीन को रोज़गार मिले। ये एक माली खुद मुख्तारी की महारत है जिससे हमारी ख़वातीन को रोज़गार मिल रहा है। अगर ये इसकी मार्केट हो जाएगी तो उन्हें उनके रोज़गार में भी इजाफा होगा। ज़बरदस्त। शहनाज नईम साहिबा हमारे साथ मौजूद थी और जिस तरह से उनका मकसद देखें कितना अच्छा है कि माली खुद मुख्तारी ख़वातीन के लिए कितनी ज़्यादा ज़रूरी है। और जब सेल्फ डिपेंडेंट हो कोई इंसान तो उसका कॉन्फिडेंस जो है वो फिर किसी की बात उस तरह से नहीं सुनता। जो लोग समझते हैं ना कि ख़वातीन है तो ये हमारी बात सुने क्योंकि हम इनके माली मुख्तार है। बहुत सी ख़वातीन ऐसे जिन्हें वाकई ज़रूरत है। और फिर ज्वेलरी देखिए कितनी खूबसूरत है और कितनी एज कम्पेयर टू द अदर ज्वेलरी चीप है। Exactly, खूबसूरत भी लगे पहनी हुई तो क्या तो बड़े बड़े रहनुमा जो हैं उनकी जानिब से भी
خواتین کو ویمنس ڈے کی مبارکباد دی جا رہی ہے. آرمی چیف نے ایک اہم پیغام دیا خواتین کے عالمی دن کے حوالے سے. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ پاکستانی خواتین نے ہماری قوم کے وقار میں بے پناہ حصہ ڈالا ہے. خواتین کورونا کے خلاف جنگ میں بھی فرنٹ لائن پر موجود ہیں. خواتین مختلف شعبوں میں خدمات سر انجام دے کر خود کو منوا رہی ہیں. خواتین ان کا کہنا تھا کہ ہمارے لیے بے پناہ احترام کی مستحق ہیں. پاکستان آرمی میں بھی بہت سی خواتین سروسز دے رہی ہیں اپنی. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے خواتین کے عالمی دن کے حوالے سے یہ پیغام دیا ہے جس میں انہوں نے پاکستانی خواتین کو کہا کہ ہماری قوم کے وقار میں آپ لوگ بے پناہ اضافہ کر رہے ہیں اور کورونا کے خلاف جنگ میں بھی خواتین فرنٹ لائن پر ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اور جس طرح سے آرمی چیف نے یہ پیغام دیا کہ ہر شعبے میں خواتین موجود ہیں. اکبر اس طرح سے ہم اگر دیکھیں چند اہم اور بڑی شخصیات ان کا نام لے جیسے کہ فاطمہ جناح تھی, انہوں نے بتایا کہ خواتین جو ہیں وہ سیاست میں آ کے کس طرح سے اپنا لوہا منوا سکتی ہیں. مریم مختار کی بات کر لیں, فلائنگ آفیسر, انہوں نے کس طرح سے پہلی وہ فلائنگ آفیسر آسما جہانگیر صاحبہ, عرفہ کریم, ملالہ یوسفزئی, شرمین عبید چنوئے, منیبہ مزاری, اور یہ لسٹ جو ہے اس میں ان گنت نام موجود ہیں جنہوں نے پاکستان کا نام جو نام ہے وہ بلند کیا ہے, روشن کیا ہے, سر فخر سے ہم سب کا بلند کیا ہے. اور آئی ہوپ جو خواتین گھروں میں ہوتی ہیں, ہاؤس وائفز ہیں, ان کو بھی ہمیں ٹریبیوٹ ان کا بھی بہت رول ہوتا ہے. وہ جو کہتے ہیں کہ بیہائنڈ ایوری سکسیسفل مین دیر از اے وومن, ایگزیکٹلی, تو وہ بھی ایک معاملہ ہوتا ہے. اچھا پچھلا ہفتہ بڑا تہلکہ خیز تھا, ویسے اس بارے میں ہم نے بات نہیں کی سیاسی اعتبار سے, اور خواتین نے کس طرح سمجھ نہیں آیا کہ کیا چلتا رہا ہے. ویسے اب دوبارہ پھر کل ذرا سکون رہا, آج پھر تیزی آنا شروع ہو گئی. کیپٹن صفدر صاحب کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات کے حوالے سے انکوائری میں ایک اہم پیش رفت سامنے آئی ہے. وہ یہ ہے کہ نیب نے اب مریم نواز کو بھی شامل تفتیش کرنے کا فیصلہ کیا. اس پر ڈیٹیل سے ہمیں بات کرنی ہے, ایک بریک لے لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو یہ اہم خبر بھی آپ کو دیں گے, اس کے ساتھ ساتھ مزید جو خواتین ہیں ان سے آپ کی ملاقات کروائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. آگے بڑھنے سے پہلے ایک اہم خبر اپنے ناظرین کو دے دیتے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ کیپٹن صفدر کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات انکوائری میں اہم پیش رفت ہوئی ہے. نیب نے مریم نواز کو بھی اب شامل تفتیش کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. مریم نواز کی کیپٹن صفدر کے بے نامی دار ہونے کے شواہد ملے ہیں. مریم نواز کے نام پر کیپٹن صفدر نے سندر میں 109 ایکڑ زمین خرید رکھی ہے. آپ کو بتا رہے ہیں کہ نیب نے یہ اہم پیش رفت کی ہے, اور نیب کا یہ کہنا ہے کہ انہیں اہم بریک تھرو ملا ہے. کچھ ثبوت ان کے پاس موجود ہیں کہ کیپٹن صفدر کے خلاف جو آمدن سے زائد اثاثہ جات کی انکوائری چل رہی تھی اس میں پتہ چلا کہ مریم نواز کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی بے نامی دار ہونے کے شواہد اب سامنے آ رہے ہیں, اور اس حوالے سے اب مریم نواز کو بھی شامل تفتیش کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اور اب بات کرتے ہیں, دوبارہ ہم ویمنس ڈے کی کر رہے تھے, تو عائشہ وہ بھی پچھلے دنوں جو اسلام آباد میں فیسٹیول چل رہا تھا, ٹورزم فیسٹیول, وہاں پر وہ مائکرو لائٹ فلائنگ اور پیرا گلائڈنگ, کیا زبردست خوبصورت, میرا تو بڑا دل کیا ہے. جو ہیں وہاں پہ پاکستان کی پہلی پیرا گلائڈر وہ بھی وہاں پر موجود تھی, اور کہتے ہیں کہ زمین کو اگر تھوڑا سا بلندی سے دیکھا جائے تو اس کا اپنا ہی مزہ ہوتا ہے. تو ہم پیرا گلائڈنگ کی بات کریں. پیرا گلائڈنگ کا شوق آہستہ آہستہ پاکستان میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں میں بہت زیادہ اس کا شوق بڑھتا جا رہا ہے, لیکن ابھی بہت عام نہیں ہوا ہے. اس میں بہت ساری مشکلات بھی ہیں, شاید بہت پہلے بھی ہو, اپرچونٹیز نہیں تھی, لیکن اب آہستہ آہستہ یہ جو کھیل ہے, یہ اسپورٹ جو ہے, یہ بھی پاکستان میں آ چکا ہے, اور اس میں بہت زیادہ لوگ انٹرسٹ بھی لے رہے ہیں. اس پر بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں سجاد حسین شاہ صاحب, صدر ہیں یہ پاکستان پیرا گلائڈنگ ایسوسی ایشن کے. سجاد صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ پیرا گلائڈنگ جو ہے بڑا ہی دلچسپ کھیل ہے, لیکن عموماً سمجھا جاتا ہے کہ یہ کھیل ہے. آپ ہمارے ناظرین کے لیے بتائیں کہ پیرا گلائڈنگ کا آپ کا اپنا تجربہ کس طرح کا ہے. دیکھیں جی, مشکل تو وہ چیز ہوتی ہے جو سیکھی نہ جائے. اگر آپ پراپرلی سیکھتے ہیں تو کوئی چیز مشکل نہیں ہے. پراپر انسٹرکٹر سے سیکھیں, پراپر سکول سے سیکھیں, اور پراپر طریقے سے سیکھیں تو کوئی مشکل نہیں ہے. تو دلچسپی کا عالم اس کا یہ ہے کہ میں تو اس کو ایڈکشن کہتا ہوں, کہ میں 1986 سے فلائی کر رہا ہوں, لیکن یہ میری ایڈکشن ہے, میں اس کو چھوڑ نہیں سکتا. حالانکہ میرے ایکسیڈنٹ بھی ہوئے ہیں شروع میں. تو دلچسپی کا عالم اس کا یہ ہے کہ انسان جب پیدا ہوتا ہے تو وہ پرندوں کو دیکھتا ہے, تو اس کا ایک خواہش ہوتی ہے اس کے من میں, اس کے دل میں, کہ وہ پرندوں کی طرح اڑے. تو وہ جب ہم ہوا میں جاتے ہیں, دیکھتے ہیں نیچے اللہ تعالیٰ کے نظارے, قدرت کے نظارے, کہ کس طرح خوبصورت ہے پاکستان, جو اس کا ویوز جو ہیں دور پہاڑ سے دیکھیں آپ کو تو وہ دور نظر آئے گی چیز. جب آپ اڑ کے اس کے اوپر سے قریب سے گزرتے ہیں تو ایک فیلنگ ہی الگ ہوتی ہے. تو یہ بیسیکلی ایک ایڈکشن ہے, اور جس نے ایک دفعہ فلائی کر لیا وہ اس کو چھوڑ نہیں سکتا. تو میں تو اپنے نوجوان بچیوں کو یہی کہوں گا کہ وہ ضرور آئیں, ضرور سیکھیں, اور اپنا ٹیلنٹ جو ہے وہ منوائیں یہاں پہ. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, لیکن سر پیرا گلائڈنگ کے یہاں پر کافی لمیٹڈ اپرچونٹیز ہیں, جو ہم پہلے بات بھی کر رہے تھے.
تو یہ آسمان پر اڑنا اور یہ پیراگلائڈنگ کرنا کتنی ٹریننگ کی ضرورت ہے اس کے لیے؟ پاکستان میں کیا سہولتیں ہیں اس ٹریننگ کے بارے؟ واقعے کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو یہ جو کلائمیٹ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو دیا ہے، جتنے ورلڈ ریکارڈ بنے الٹیچیوڈ کے وہ سارے پاکستان میں بنے ہوئے ہیں. حالانکہ پاکستانیوں نے بھی اس میں بنائے ہیں شروع میں، لیکن ان کو فوراً فارنر نے بیٹ کیا جو پروفیشنلز باہر سے آتے تھے. اور اتنا اچھا اللہ تعالیٰ نے کلائمیٹ پاکستان کو دیا ہوا ہے. تو سیکھنے کے لیے یہ ہے کہ پراپر سکول کا آپ انتخاب کریں، سرٹیفکیشن اس کی لیں، انسٹرکٹر کو دیکھیں کہ وہ پراپر سرٹیفائڈ انسٹرکٹر ہے یا نہیں ہے. اگر یہ چیزیں ہم ساری اس کی توجہ رکھیں گے اس کے اوپر تو انشاءاللہ کبھی آپ کا ایکسیڈنٹ بھی نہیں ہوگا اور بڑا سیفلی آپ سیکھ سکتے ہیں یہ. اور باقی دنیا میں تو باہر اگر آپ اس کو سیکھیں تو یہ بہت مہنگا شوق ہے، لیکن پاکستان میں یہ کوڑیوں کے بھاؤ ہے اور اتنی مطلب لو کاسٹ میں جو پاکستانی انسٹرکٹر جو ہے وہ سکھا رہے ہیں لوگوں کو. اچھا سجاد صاحب، اسلام آباد میں اب یہ شروع کیا گیا، آپ کو کیا لگتا ہے اس سے پیراگلائڈنگ کو کتنا فروغ ملے گا، اور باقی شہروں میں بھی کوئی ارادہ ہے اس طرح کی پیراگلائڈنگ کا سلسلہ شروع کرنے کا؟ ہمارا پاس چلے تو ہم تو سارا دن ہر مہینے جو ہے وہ اڑتے رہیں، پورا سال اڑتے رہیں، لیکن یہ گورنمنٹ کی پالیسیز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے وہ کب تک ہمیں الاؤ کرتے ہیں. اگر گورنمنٹ الاؤ کرتی رہے تو یہ انشاءاللہ بڑی سپیڈ سے پروموٹ ہوگی اور اسلام آباد کو ایک نیا رنگ ملے گا، ایک نئی اٹریکشن ملے گی، ٹورزم ڈیسٹینیشن کے طور پہ جانا جائے گا. صحیح. سجاد حسین شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور 1986 سے پیراگلائڈنگ کر رہے ہیں اور بہت شوق ہے اڑنے کا. آپ کو شوق ہے اڑنے کا؟ مجھے پیراگلائڈنگ کا بہت شوق ہے. اڑنے کے بارے میں میں کچھ نہیں کہہ سکتی. ایک بات ہوگی نا پرندے کی طرح اڑنے کا، جیسے وہ کہہ رہے تھے جہاز میں بھی آپ اڑ ہی رہے ہوتے ہیں. پیراگلائڈنگ کرنے کا بہرحال مجھے بہت زیادہ شوق ہے. لیٹس سی کہ لاہور میں آتی ہے پیراگلائڈنگ یا پھر اسلام آباد جانا پڑے گا پیراگلائڈنگ کرنے کے لیے. اب ایک بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو پاکستان میں جو تاریخی عمارتیں ہیں ان کی تزئین و آرائش کے لیے انتظامیہ کی جانب سے کیا کیا جا رہا ہے اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. اور اب آپ کو بتاتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار ان ایکشن نظر آ رہے ہیں. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کے بغیر پروٹوکول جنوبی پنجاب کے مختلف شہروں کے دورے. وزیر اعلیٰ ملتان، تونسا شریف اور پھر ڈی جی خان پہنچے ہیں، وہاں کا انہوں نے دورہ کیا ہے اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے عوامی مسائل کے حل میں کوتاہی اور فرائض سے غفلت برتنے پر سخت ایکشن لیا ہے. جی، سی پی او ملتان اور ڈپٹی کمشنر ملتان کو عہدوں سے ہٹا دیا انہوں نے اور تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال تونسا کا انہوں نے دورہ کیا. یہ ان کی ہوم ڈسٹرکٹ ہے اور ہوم ٹاؤن ہے ان کا، اور یہاں سے یہ ان کی کانسٹیٹوئنسی جہاں سے وہ ایم پی کی سیٹ جیتے تھے. اسپتال میں مختلف وارڈز میں وہ وہاں پر گئے، مریضوں کی انہوں نے شکایات سنی، تیمارداروں کی انہوں نے شکایات سنی. وہاں پر ایم ایس ڈاکٹر محمد طاہر کو بھی انہوں نے معطل کر دیا. تو کافی ساری معطلیاں آج جو ان اناؤنس دورہ تھا وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا، اس میں ہم دیکھ رہے ہیں. بالکل، اور بغیر پروٹوکول کے یہاں پر پہنچے ہیں، اچانک ہی انہوں نے یہاں کا دورہ کیا ہے اور کافی ایکشن بھی لے لیا انہوں نے. اب کچھ بات کرتے ہیں پاکستان میں موجود تاریخی عمارتوں کی جو دنیا بھر میں ہماری پہچان ہے. یہاں پر جو کلچرل ہیریٹیج ہے وہ بہت رچ ہے عائشہ، اور خصوصی طور پر اگر ہم لاہور کی بات کریں تو بہت ساری ایسی بلڈنگز ہیں جنہیں صرف اس کی ریسٹوریشن کی ضرورت ہے. بیسیکلی اپنے اندر وہ ایک تاریخ سموئے ہوئے ہیں اور بہت زبردست ٹورزم وہ اٹریکٹ کر سکتے ہیں، جیسا کہ وزیر اعظم بھی اکثر بات کرتے ہیں. بالکل ایسے ہی. اور اگر ہم پوری دنیا کو دیکھیں، وہاں پر جو تاریخی عمارتیں ان کو خاص طور پر ریسٹور کیا جاتا ہے، ان کی تزئین و آرائش کی جاتی ہے. روم کی بات کر لیں آپ، پیرس کی بات کر لیں، اور بھی آپ سب چھوڑ دیں، آپ دلی کی بات کر لیں، آپ انڈیا کی بات کر لیں، وہاں پہ راجستان مطلب زبردست ریسٹوریشن انہوں نے کی ہے. ایگزیکٹلی، پوری دنیا سے لوگ وہاں پر جاتے ہیں. اور اسی طرح سے اگر یہاں پر جو تاریخی عمارتیں موجود ہیں، اسپیشلی شاہی دور کی، مغلیہ دور کی جو تاریخی عمارتیں موجود ہیں، پوری دنیا کا بہت زیادہ انٹرسٹ ہوتا ہے. تو ان عمارتوں کی تزئین و آرائش بہت زیادہ ضروری ہے، سو دیٹ دنیا بھر سے لوگ یہاں پر آئیں، اور آہستہ آہستہ وقت گزرنے کے ساتھ ٹورزم بڑھ بھی رہا ہے اکبر یہاں پہ. ایبسلیوٹلی، لیکن ابھی اس پہ کام جاری رکھنے کی ضرورت ہے. ٹو لٹل ٹو لیٹ والا معاملہ ہے. تو یہ بہت سی عمارتیں جو لاہور کے ماتھے کا جھومر تھیں، یہ بدحالی کا شکار ہوئی ہوئی ہیں اس وقت، اور ان کا حسن مان پڑ گیا ہے. انتظامیہ کی اسے اب نااہلی کہیں گے یا پھر عدم دلچسپی کہ ان عمارتوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. کس نے درست کرنا ہے ان کو؟ اور اچھا مٹیریل ہی نہیں ہے ہمارے پاس جس سے وہ کرنا ہے. تو بہرحال مٹیریل منگوانے کے لیے کچھ انتظامات تو ہمیں نظر آئے ہیں. تو یہ جان لیتے ہیں کہ کام کیا ہو رہا ہے. ڈائریکٹر آرکیالوجی ملک مقصود صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ملک صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. محکمہ آثار قدیمہ، شالامار باغ اور مقبرہ نور جہاں کے علاوہ دیگر کون کون سی عمارتیں ہیں تاریخی جن کی بحالی کے لیے کام کروایا جا رہا ہے؟
इस वक्त जो महकमा आसार कदीमा टूरिज़म डिपार्टमेंट है वो तकरीबन 30 मेजर मानूमेंट्स पे इस वक्त काम करवा रहा है, जिसमें सेंट्रल पंजाब के भी मानूमेंट्स हैं, इसी तरह से टेक्सला के मानूमेंट्स भी हैं और दीगर जो है ना सदर्न पंजाब के भी बहुत सारे मानूमेंट्स पे इस वक्त जो है ना वो काम जारी है। और ना कि सिर्फ हम उन मानूमेंट्स को प्रिजर्व कर रहे हैं बल्कि वहाँ पे हम पब्लिक फैसिलिटीज़ को भी डेवलप कर रहे हैं और उनमें जितनी भी जो सहूलियत पहले मैसर नहीं थी उनको हम असर नो वहाँ पे जो है ना लोगों को फराहम कर रहे हैं। इसके अलावा इस वक्त जो मेजर जो प्रोजेक्ट्स थे जिसमें लाहौर में शालामार बाग के ऊपर भी काम हो रहा है, मकबरा जहांगीर है, नूर जहाँ का मकबरा है, इसी तरह से हिरन मीनार, रोहतास फोर्ट, टेक्सला के मानूमेंट्स और वहाँ के मुख्तलिफ मकामात पे भी ना इस वक्त काम जारी हो सारी है। इसके अलावा हमारा दरावट फोर्ट के ऊपर और इसी तरह से बीबी जविंदी के टोम के ऊपर भी हमारा जो है इस वक्त जो तहफ़्फ़ुज़ और बहाली का काम है वो बड़े ज़ोर शोर से इस वक्त चल रहा है। और वहाँ पे अभी रिसेंटली चीफ मिनिस्टर पंजाब ने भी चक्कर लगाया था। हड़प्पा पे हम एक मेजर प्लान जो है ना तरतीब दे रहे हैं। अच्छा सर, हम थोड़ी देर पहले यही बात कर रहे थे कि इनकी रेस्टोरेशन के लिए, तज़ीन व आराइश के लिए ये भारत से सुना है कि सुर्ख मिट्टी का पत्थर दरामद करने की अब मंजूरी दी गई है। ये पहले दस्तयाब नहीं था हमारे यहाँ पे, तो कितने अरसे तक ये काम रुका रहा है यहाँ पे? जितने भी तारीख़ी मकामात में ना यहाँ की तज़य्युर और आइश और बहाली के लिए हम वही तरीके इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि मुग़लों के ज़माने में किए जा रहे थे। तो उसके लिए हम इवन के पिछले जब भी इनकी मकबरा जहांगीर या आसिफ खान या नूर जहाँ का टोंब है और इसके अलावा भी दीगर जहाँ पे संगे सुर्ख का इस्तेमाल हुआ था वो हम आज तक वो उसी क्वेरी से ही इंपोर्ट कर रहे थे जो इस वक्त इंडिया में है। तो हमने पिछले 2-3 सालों से कुछ हालात की वजह से वो पत्थर दरामद नहीं किया जा सकता था, लेकिन हमने फिर ट्रेड एंड कॉमर्स गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को जो है ना इसमें रिक्वेस्ट की कि तकरीबन 6000 जो है ना CFT पत्थर हमें जो चाहिए था, जिसमें नूर जहाँ का मकबरा था, मकबरा जहांगीर था और आसिफ खान का मकबरा था और इसमें कुछ शालामार के पोर्शन के लिए, तो वो उसके लिए हमने भेजी थी और पता चला है कि उसकी जो है ना हुकूमत पाकिस्तान ने उसकी मंजूरी दे दी है और इंशाअल्लाह ताला जैसे ही वो पत्थर आ जाएगा जो बकिया काम है वो मुकम्मल हो जाएंगे। सही। अच्छा सर, कितनी मिकदार में ये पत्थर मंगवाया जा रहा है भारत से, लागत कितनी है और पहुँच कब तक जाएगा पाकिस्तान में? ये तकरीबन जो है ना 6000 मैंने बताया ना कि ये मकाब फुट है और जो है ना ये इंशाअल्लाह ताला जैसे हमें ये इसकी जो मंजूरी का मिल जाता है लेटर, तो उसके बाद हम इसको ओपन टेंडर करके इसको तकरीबन कह लें कि विद इन नेक्स्ट 3 मंथ्स में जो है ना ये पाकिस्तान पहुंच जाएगा। सही, बिल्कुल ठीक। अच्छा, मकबरा नूर जहाँ आसिफ जा का मकबरा है, ये खासे अरसे से खस्ता हाली का शिकार है सर, तो सुर्ख पत्थर पहुँच जाएगा, हम उम्मीद करते हैं जल्द पहुँच जाए, तो उसके बाद कितने अरसे में इन इमारतों को बहाल कर दिया जाएगा? इस वक्त मकबरा जहांगीर और नूर जहाँ पे जो पत्थर का काम था वो तकरीबन 80% मुकम्मल हो चुका हुआ है। जो बकिया तकरीबन 20% काम रहता है वो जैसे ही ये संगे सुर्ख अगले 3 महीनों में आ जाएगा तो उसके ऊपर जो है ना वो काम शुरू करके इंशाअल्लाह ताला ये हम दोनों मकाबर को जो है ना अगले साल तक जो है ना। बहुत शुक्रिया। मलिक मकसूद साहब हमारे साथ मौजूद थे। आई होप ये पत्थर जल्द पाकिस्तान पहुँचे और सिर्फ पाकिस्तान पहुँच कर काम रुक ना जाए, जल्द से तज़ीन व आराइश जो है वो भी इंशाल्लाह हो जाए। बहरहाल अपने ख्यालात, जज्बात और एहसासात के ज़रिए दूसरों पर सहर तारी कर देने वाले शायर की अब बात कर लेते हैं। साहिर लुधियानवी, आज उनका यौम पैदाइश मनाया जा रहा है, इस बारे में आपको रिपोर्ट दिखाते हैं। साहिर का असल नाम अब्दुल हई था। वो कम उम्री में ही एक बेमिसाल शायर बनकर उभरे और ज़माना तालिब इल्मी में ही उनकी शायरी के चर्चे हर सू होने लगे और तलखियाँ उनकी शोहरत का सबब बना। साहिर लुधियानवी कभी रोमानवी शायर तो कभी तरक्की पसंद शायर की हैसियत से दूसरों पर सहर बर्पा कर देते। हुस्न परस्त और आशिक मिजाज साहिर लुधियानवी की जिंदगी का एक दिलचस्प पहलू ये था कि वो अमृता प्रीतम के इश्क में कॉलेज से निकाले गए और लाहौर आ गए
गए, मगर तकसीम के 2 साल बाद वापस मुंबई चले गए, जहां उन्हें असल शोहरत फिल्मी गीतों से मिली। साहिर ने अपने लिए एक मकान तामीर कराया जिसका नाम अपने मजमुआ कलाम के नाम पर परछाइयां रखा गया। इसी मकान में उन्होंने 25 अक्टूबर 1980 को आखिरी सांस ली। गो के साहिर ने अपने कलाम में बड़ी इंकिसारी और इख्तिसार से काम लेते हुए खुद को पल दो पल का शायर कहा, लेकिन हकीकत यही है कि वो पल दो पल के नहीं, हर पल, हर दौर, हर सदी और हर अहद के शायर रहेंगे। शायर लुधियानवी पर ये रिपोर्ट आपने देखी, और जाते जाते आयशा, वो हम इससे पहले तारीखी इमारतों की बात कर रहे थे, ताज महल पे उनका एक शेर मुझे याद आ गया कि शहनशाह ने दौलत का सहारा लेकर हम गरीबों की मोहब्बत का उड़ाया है मजाक। था भी रिपोर्ट में, था भी। वैसे खूबसूरत खूबसूरत, क्या बात है। वैसे ना मैं मिस करती थी कि ना कोई शेर यहाँ पे बैठ के, क्योंकि मैं रोते थे तो उनसे मैं कहती थी, वो सुनाते नहीं थे, बड़े शर्मीले थे, लेकिन आप सुनाते, बहुत अच्छी बात है। इसके साथ ही वक्त खत्म हो गया जी। कल एक मरतबा फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।